बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैर आफ़ियत से होंगे। आज आपके सामने फिर हाज़िर हुआ हूँ और जो हमने सिलसिला शुरू किया था नूरानी क़ायदा का, उसी सिलसिले को आगे लेकर चलते हैं। और आज मैं इंशाअल्लाह आपके सामने नूरानी क़ायदा का दूसरा सबक दोहराऊँगा। आप समाअत फरमाएँ और इस पर आप प्रैक्टिस भी करें, बार बार इसको अपने साथ दोहराएं। इंशाअल्लाह आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि पिछली वीडियोस आपको कैसी लगी है। हमने जीम तक पढ़ लिया था, आगे चूँकि हा है तो हा, ख, दाल, ज़ाल, रा और ज़ा, इन हरूफ को हम इंशाअल्लाह तजवीद के साथ आपके सामने पढ़ेंगे। हा, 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 हा। अच्छा, हा का मखरज, हा अदा कहाँ से होती है? ये 6 हरूफ जिनको हम हरूफ हल्की कहते हैं, तजवीद की ज़बान में इनको हरूफ हल्की कहा जाता है, यानी वो हरूफ जो हलक से अदा होते हैं। फिर ये है कि हलक के 3 हिस्से बनाते हैं। एक हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है, हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है। दूसरे नंबर पे हलक का वो हिस्सा जो दरमियान में है, बिल्कुल दरमियान में। और तीसरा ये है कि हलक का गले का, हलक गले को कहते हैं, गले का वो हिस्सा जो मुंह की तरफ है, यानी बिल्कुल जो मुंह की तरफ। तो ये हुए इसके 3 हिस्से। तो जो सीने की तरफ है उससे भी 2 हरूफ अदा होते हैं, जो दरमियान है हलक का इससे भी 2 हरूफ अदा होते हैं, और जो मुंह की तरफ है उससे भी 2 हरूफ अदा होते हैं। अच्छा, हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है उससे अदा होता है हमज़ा, हमज़ा और हा, हा। आप नोट करें, हा, हमज़ा। तो ये 2 हरूफ हलक के उस हिस्से जो सीने की तरफ है उससे अदा होते हैं। इसको हम अदना हलक कहते हैं। अदना हलक यानी हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है। अब आती है हलक के दरमियान की तरफ की बात, तो इससे अदा होते हैं आइन और हा, हा, जो आज का हमारा सबक में शामिल है। हा, हा। तो ये हा अदा होती है हलक के दरमियान से। वस्ते हलक, वस्ते हलक यानी हलक का वो हिस्सा जो दरमियान में है, हम नोट करें, या जो हड्डी निकली होती है इसमें, इससे आइन और हा अदा होते हैं। आइन और हा, हा। इसमें मैं वही बात दोबारा अर्ज़ करूँगा कि हा पढ़ते वक़्त एक तो ये गले के दरमियान से पढ़नी है, और ख की तरफ इसको नहीं लेके जाना है। पढ़ते वक़्त होंठ गोल नहीं करने हैं, ख, हा इस तरीके से नहीं पढ़ना, ये गलत है। बल्कि हा, ठंडी ठंडी सांस जिस तरीके से हम लेंगे, हा, हा। समझाने के लिए बच्चों को हम ये भी कह सकते हैं कि ठंडी आवाज़ गले से निकालने की कोशिश करें, हा। या अगर हम तालीमी बलगान में पढ़ा रहे हैं तो हम उनको समझाने के लिए ये कह सकते हैं कि हमने ठंडी आवाज़ हा, हा इस तरीके से पढ़ना है। और आखिर में इसको हा, हा रोकना भी नहीं है, बल्कि हवा में हमने आवाज़ ख़त्म करनी है। हा, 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 हा। अच्छा, इसके बाद हमारा सबक है खो, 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 खो। इसमें बिल्कुल इस तरीके से गले के बिल्कुल खराश नहीं पैदा करनी है, हल्का सा खो, खो, खो। अच्छा, इसमें गलत जो हम पढ़ते हैं, गलती करते हैं, वो हमारी ये होती है कि मोटे हरूफ जितने हैं उनमें हमारी ये गलती वाक़या होती है कि उसको पढ़ते वक़्त हम होंठों को गोल करते हैं, खो। या अगर हम सौद पढ़ते हैं, सौद, सौद, होंठ गोलाई की तरफ जाते हैं। बिल्कुल ये हमने अपने होंठों को गोलाई की तरफ नहीं लेकर जाना है। खो, खो। अच्छा, एक बात, दूसरी बात
یہ ہے کہ پڑھتے وقت جب خو آئے گی، غاد آئے گا، صاد، موٹے حروف جتنے بھی آئیں گے ان کو پڑھتے وقت ان کے ساتھ الف ہوتا ہے، تو اس الف کو بھی ہم نے موٹا ہی کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ خو موٹی ہو اور الف باریک ہو، عجیب سا محسوس ہوگا۔ جو ماہر قاری ہوگا وہ آپ کی اس غلطی کو لازمی نوٹ کرے گا اور آپ کی یہ غلطی آپ کو نکال کے دے گا کہ آپ یہ غلط پڑھ رہے ہیں۔ تو خو، اس میں بھی آخر میں حمزہ پیدا نہ ہو، خو یہ نہ ہو۔ اچھا، خو کا مخرج بھی میں چونکہ بتا چکا ہوں، لیکن میں دوبارہ، چونکہ یہ سبق ہے ہمارا، یہ ان حروف میں شامل ہے جن حروف کو ہم گلے سے پڑھتے ہیں، لیکن گلے کا وہ حصہ جو منہ کی طرف ہے، اقصی حلق جس کو ہم کہیں گے، اقصی حلق یعنی گلے کا وہ حصہ جو منہ کی طرف ہے۔ خو، غین اور خا چونکہ گلے کے اس حصے سے ادا ہوتے ہیں جو منہ کی طرف سے ہیں۔ خو، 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 خو۔ اب چلتے ہیں اگلے حرف کی طرف، دال، دال باریک بھی ہے اور اس کا مخرج یہ ہے کہ زبان کی نوک جب اوپر کے مسوڑوں سے ٹکرائے، بالکل باریک قسم کا، دال، دال۔ اچھا، آخر میں بھی نوٹ کریں، دال، یہ موٹا نہ ہو، دال، بالکل غلط ہے، دال، دال۔ پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ جتنے بھی حروف یہاں پر آئیں گے جن میں 3 حرف شامل ہیں، جیسے دال، الف اور لام، یہ 3 حروف کا مجموعہ ہے، دال، 5 الف ہم نے کھینچ کر پڑھنا ہے، دال۔ اچھا، دوسری بات، اس کو پڑھتے وقت یہ آواز بھی زیادہ نہ ہو، جمی ہوئی آواز نہ ہو، دال، دال۔ بعض اساتذہ کا طریقہ ہوتا ہے کہ اس کو کچھ زیادہ ہی کھینچتے ہیں، 7-8 الف کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ وہ چونکہ بچوں کو سمجھا رہے ہوتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ 7-8 الف، چونکہ ہم اگر 7-8 الف کی طرف ہی لے کے جائیں گے تو بچہ کہیں جا کر وہ 5-4 میں ٹھہرے گا۔ اگر ہم شروع سے ان کو یہ سمجھائے کہ نہیں آپ نے اس کو 3 الف کھینچنا ہے، تو بچہ چونکہ بچہ ہے، وہ نہ تو اس کا اتنا سانس ہوگا اور سمجھنے میں، اس کو پڑھنے میں دشواری ہوگی۔ اس کو ہم 6-7 الف کی طرف لے کر جائیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن جو مین بات ہے، اہم چیز ہے، وہ یہی ہے کہ اس کو ہم نے 5 الف ہی کھینچنا ہے، دال۔ اب چلتے ہیں ذال کی طرف، اس کا مخرج ذال، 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 ذال۔ اس میں ہم نے سختی نہیں پیدا کرنی ہے، چونکہ یہ ان حروف میں شامل ہے جو نرم پڑھے جاتے ہیں، باریک پڑھے جاتے ہیں، سختی سے نہیں پڑھے جاتے۔ ذال ہو گیا، اور ثا اور ظا، یہ تینوں حروف باریک حروف، نرم حروف کہلائے جاتے ہیں۔ اس کا مخرج چونکہ ثا کے مخرج کی طرح ہے، زبان کی نوک جب دانتوں کے اندرونی کنارے پر لگے گی تو اس سے ذال ادا ہوگا، اور 3 حرفی ہے، اس کو بھی ہم نے 5 الف کی بقدر کھینچنا ہے، ذال۔ یہ لام آخر میں بالکل باریک پیدا کرنا ہے، لام چونکہ زبان خود بخود اوپر ٹکرائے گی اس میں، ذال، ذال، ذال۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ شروع میں میری کوشش تھی کہ میں را زا تک پڑھ کر سناؤں، لیکن جو ہے ویڈیو کافی زیادہ ہو چکی ہے، لمبی ہو چکی ہے، تو ہم آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اور اگلا سبق انشاءاللہ را زا ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے دہرائیں گے انشاءاللہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس کے ساتھ میں انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔